अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर किताब से मुखातिब है। गुज़श्ता रात एक दफा फिर रात की तारीकी में पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट खुली, बत्तियां जलाई गई, दरवाजे खोले गए, सुप्रीम कोर्ट का सारा अमला पहुंचा, जजेस पहुंचे, वकला पहुंचे और पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन, पाकिस्तान के न्यूज चैनल्स को बराह रास्त इंगेज करके तहरीक इंसाफ की किसी भी शख्सियत को नोटिस किए बगैर, उन्हें बुलाए बगैर तहरीक इंसाफ को लथेड़ा गया, उनकी तज़हीक की गई, पूरी पार्टी को मुर्द इल्जाम ठहराया गया। तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर उमर न्याजी को तौहीन अदालत का नोटिस सर्व किया गया। तहरीक इंसाफ को इनडायरेक्टली कहा गया कि वो डेमोक्रेसी के ऊपर हमलावर हैं, वो इलेक्शंस के ऊपर हमलावर हैं। और तकरीबन इससे कुछ घंटे पहले तक जो नून लीग का बयानिया था, उस सारे बयानिया को कैरी करते हुए सुप्रीम कोर्ट के तीन रुकनी मुअज़्ज़ज़ जजेस ने भी बाकायदा से वही बयानिया सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी बनाया। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर एक तजिया किया जा रहा है और बहुत सारे तजियाकार ये कह रहे हैं कि ऐसा महसूस हो रहा है कि तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक नेक्सस बना हुआ है, एक इकट्ठ बना हुआ है और ऐसा महसूस हो रहा है कि प्राइमा फेशाई काजी फाइज ईसा साहब भी उसका हिस्सा है। बल्कि समी इब्राहिम साहब ने अपने व्लॉग में ये खुलकर कहा कि क्या काजी फाइज ईसा साहब को खुदा है, ये खुदा बने हुए हैं कि जब दिल करता है जिस खातून की बदतमीजी करते हैं, जब दिल करता है किसी खातून की तौहीन करते हैं, जब दिल करता है सहाफियों की तज़हीक करते हैं। बल्कि बार बार ये कहते हैं कि लोग फोन उठाकर आ जाते हैं, लोग फोन के ऊपर सहाफत कर रहे हैं। यानी ये बड़ी हैरत की बात है कि एक मुआशरा जो कि एक घुटन ज़दा है, जिसके अंदर लोगों की जुबानें बंद हैं, वहां पर पहली दफा सोशल मीडिया, मोबाइल फोन के जरिए डेमोक्रेसी इमर्ज कर रही है, जहां पर लोग बोल रहे हैं, बात कर रहे हैं, अपनी राय सामने रख रहे हैं और उससे भी काजी फाइज ईसा साहब उसकी भी तौहीन कर रहे हैं, उसकी भी तज़हीक कर रहे हैं। और जिस तरह से उन्होंने मशाल यूसुफज़ई साहिबा की तौहीन की है, मशाल यूसुफज़ई साहिबा की सेल्फ रेस्पेक्ट के ऊपर उन्होंने हमला किया है सरेआम, उसके ऊपर भी बहुत सारे सवाल उठे। लेकिन इसके ऊपर मशाल यूसुफज़ई साहिबा ने सोशल मीडिया पर जाकर, ट्विटर के ऊपर जाकर काजी फाइज ईसा साहब को जवाब दिया है और उन्होंने जवाब देकर कहा कि काजी साहब ने पूछा था कि मेरी तालीम क्या है, तो उन्होंने अपनी तालीम बताई है। उन्होंने सोशल मीडिया पर मैसेज किया है कि वो कहां से पढ़कर आई हैं, उनकी काबिलियत क्या है और वो किस स्टैचर की वो पर्सनालिटी है। कि बहुत यंग है, अभी बहुत यंग है, अभी एक लंबा सफर उन्होंने तय करना है, अभी बहुत उन्होंने प्रोग्रेस करना है और पाकिस्तान की जो लीगल फ्रेटर्निटी है उसके अंदर एक बहुत बड़ा नाम होंगी। लेकिन ट्विटर के ऊपर उन्होंने जवाब दिया, वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ 3 इस्तीफे आ गए और इन 3 इस्तीफों का ताल्लुक भी तहरीक इंसाफ से है और नून लीग से है। और इस वक्त जो माहौल बनाया जा रहा है उनके साथ इन तीनों इस्तीफों का ताल्लुक है, वो आपके सामने रख देते हैं। काजी फाइज ईसा साहब के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने अपना सामान बोरिया बिस्तरा सब कुछ पैक कर लिया है। उन्होंने क्यों पैक किया है वो भी आपको बताते हैं। लेकिन जो बड़ी खबर है कि अचानक से जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान शेड्यूल जारी करता है, तो उससे पहले इसाक डार नवाज शरीफ साहब का समधी, उन्होंने जनाब आला कैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का शेड्यूल जारी कर दिया, उसके बारे में कुछ साफी कुछ और बातचीत कर रहे हैं। जो रिपोर्टिंग हो रही है, सोर्सेज से रिपोर्टिंग हो रही है, बड़ी खौफनाक है, वो आपके सामने रख देते हैं। बट मशाल यूसुफज़ई कल की सबसे बड़ी खबर बनी, मशाल यूसुफज़ई हेडलाइन बनी। मशाल यूसुफज़ई आज जिसे हजारों की तादाद में लोगों ने मैसेजेस किए, मशाल यूसुफज़ई जिसे सोशल मीडिया पर लोगों ने अप्रिशिएट किया। यानी काजी फाइज ईसा इतनी बड़ी खबर नहीं बनी जितनी बड़ी खबर मशाल यूसुफज़ई बनी, जो कि रोस्टम पर आती है और सिर्फ एक लफ्ज उसने कहा कि माय लॉर्ड मैं बात करना चाहती हूं। काजी फाइज साहब ने कहा नहीं, आप बात नहीं करेंगी, आप खामोश हो जाएं, आप डेकोरम के खिलाफ जा रही हैं, यहां से उठें, पीछे जाकर बैठें। ये है कौन? ये कोई वकील है? आपकी तालीम क्या है? आप कहां से पढ़कर आई हैं? जाएं और पीछे जाकर बैठें। तो ये काजी फाइज साहब ने कहा। मशाल यूसुफ साहिबा ने जवाब दिया है, उन्होंने कहा जी मैंने अपनी लॉ की डिग्री इस्लामिया कॉलेज पेशावर से ली है, जिसकी 110 साल तारीख है। 110 साल तारीख है, यानी पाकिस्तान से भी बड़ी तारीख है, जिसको कायदे आज़म ने अपने वसीयत में वरासत का हिस्सा दिया है। मैं वहां की स्टूडेंट यूनियन की 3 मरतबा सदर रह चुकी हूं। यानी कि पेशावर इस्लामिया कॉलेज की जिसकी बात कर रही है मशाल यूसुफज़ई साहबा, उसको कह रही है कि एक ऐसी यूनिवर्सिटी जिसे कायदे आज़म, एक वकील जिसने ये मुल्क बनाया है, एक वकील जिसने कानून को सामने रखते हुए पाकिस्तान के लिए लड़ाई की है और एक मुल्क आजाद करवाया है, उस वकील ने इस यूनिवर्सिटी को अपनी विरासत से हिस्सा दिया हुआ है। और उसकी जो स्टूडेंट यूनियन है, मैं उसकी 3 मरतबा सदर रह चुकी हूं। और ये अभी बहुत यंग है, आई मीन शी इज इन 20s, ये बहुत यंग एक लॉयर है पाकिस्तान की। उसके बाद वो कहती हैं कि अब कोई ज्यादा ना करे, बस 1000 रुपए का नोट निकाले और नोट के पिछली तरफ देखे जो तस्वीर है वो देख ले, वो इस्लामिया कॉलेज पेशावर की है जहां से मैंने तालीम हासिल की है। उसके बाद उन्होंने दूसरा ट्वीट किया और वो बता रही हैं कि असल मामला क्या था। वो कहती हैं कि पूरे मुल्क को 8 फरवरी को इलेक्शन मुबारक हो। आज आनन फानन सुप्रीम कोर्ट में समाअत मुकर्रर हुई, तो एक मखसूस बयानिया बनाया जा रहा था कि जैसे तहरीक इंसाफ इलेक्शन नहीं करवाना चाहती और इलेक्शन को डिले करवा रही है। दौरान समाअत भी बार बार पीटीआई का नाम लिया जा रहा था कि अभी खान साहब, तो कभी उमर न्याजी, तो कभी किसी के बारे में बातचीत की जा रही थी।
میں اٹھی اس لیے کہ چیف جسٹس صاحب کو بتا سکوں کہ وہ لاہور میں ہیں اور 5 منٹ کا مارجن دے کر پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کو لاہور سپریم کورٹ رجسٹری میں بلا لیں. یعنی جس بیرسٹر عمیر کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں کہ وہ ہے کون, وہ 20 سالوں کا کوئی نوجوان ہے, وہ دکھتا کیسا ہے, بیرسٹر ہے بھی یا نہیں ہے, کیا آپ اسے جانتے ہیں؟ مشال یوسف صاحب یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ 5 منٹ کا ٹائم دے, وہ آپ کے ساتھ لائیو آ جاتے ہیں, لیکن انہیں ٹائم نہیں دیا گیا. اور ویڈیو لنک کے ذریعے آپ کے سماعت میں شامل ہو جائیں گے, ان کا موقف بھی سن لیں, کیونکہ الیکشن کویشچن فیکٹس چھپا رہا ہے اور یہ ایک طرفہ کارروائی ہو رہی ہے. ہم کسی صورت الیکشن ڈیلے نہیں کروانا چاہتے. ہماری عرض یہ ہے کہ آروز اور ڈی آروز یعنی جو لوگ تحریک انصاف کے حوالے سے ایم پی اوز جاری کر, ایم پی اوز کا مطلب یہ ہے کہ مجھے ابھی گرفتار کیا جا سکتا ہے اور کہا جا سکتا ہے کہ مینٹیننس آف پبلک آرڈر, یعنی ایک ڈی سی مجھے گرفتار کروا سکتا ہے 30 دنوں کے لیے, 30 دنوں کے لیے مجھے نظر بند کروا سکتا ہے, اور بیانیہ صرف یہ سامنے رکھا جائے گا جی اس سے پبلک کو خطرہ تھا, اس سے عوام کو خطرہ تھا. یہ کام جو شیر افضل مروت کے ساتھ کیا گیا ہے, یہ کام جس کی وجہ سے تحریک انصاف پورے ملک میں جلسے جلوس نہیں کر سکتی, یہ کام جس کی وجہ سے تحریک انصاف پبلک ریلیز نہیں نکال سکتی, یہ کام جس کی وجہ سے تحریک انصاف کو باہر نہیں نکلنے دیا جا رہا. 2270 سے زیادہ ایم پی اوز جاری ہوئے ہیں, یعنی 2270 سے زیادہ لوگوں کو 30 دنوں کے لیے نظر بند کیا گیا ہے, اور یہ جب مرضی وہ کر سکتے ہیں. تو بیان یہ تھا, یوں نقطہ یہ تھا کہ جناب جس بیوروکریسی کو ڈی سیز کو آپ نے لگا دیا ہے, انہوں نے تو تحریک انصاف کے لوگوں کو ہی نظر بند کروایا ہوا ہے, انہوں نے تو ان کی تباہی نکالی ہوئی ہے. تو وہ کہہ رہی ہیں کہ میں اتنی سی بات کرنے پر آگے آئی تھی جس پر چیف جسٹس ناراض ہوئے اور برہم ہوئے اور میرے اوپر غصہ کیا. تو یہ بڑا تضحیق کا عمل تھا, چونکہ قاضی فائز صاحب پر لازم نہیں ہے صرف وہ اپنی بیوی کی بھی ریسپیکٹ کریں, ان کے لیے بہت سارا احترام, لیکن اپنی بیگم کو وہ اپنے ساتھ کھڑا کرتے ہیں جب وہ حلف اٹھاتے ہیں. اور میرے چیف جسٹس جب میری خواتین کا, میری بہنوں کا, میرے وکلا کا احترام نہیں کرتا تو بڑی تکلیف ہوتی ہے, بڑی حیرت ہوتی ہے, اور منافقت بھی اس معاشرے کی ظاہر ہوتی ہے کہ میرے گھر کی بہن تو بہن, لیکن کسی کی لڑکی کی میں نے کپڑے اتار دینے, یہ یعنی ہمارے معاشرے کے اندر یہ چیز سرایت کر گئی ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس سے پہلے ان کے بارے میں رپورٹ ہوا کہ انہوں نے خاتون کو دھمکی دی کہ میں وہاں پر پہنچا دوں گا کہ جہاں سے کوئی واپس ہی نہیں آتا, اور پھر مشال یوسف صاحبہ کو کہ جہاں پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیچھے جا کر بیٹھے, پیچھے ادھر نہیں, پیچھے جا کر بیٹھے. سمیع ابراہیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز صاحب کو خدا نہیں ہے, آپ جج ہیں اور چیف جسٹس ہیں, آپ کا احترام ہے, لیکن برائے مہربانی انسانوں کی توہین کرنا چھوڑ دیں, آپ کا منصب بہت بڑا ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ دوسری خبر یہ ہے کہ 3 استعفے آ چکے ہیں جی, اور 3 استعفے نگران حکومت کے آئے ہیں. یعنی نگران حکومت کے اندر جو وزیر مشیر تھے ان کے استعفے آئے. یعنی یہ نگران حکومت تھی لیکن یہ استعفے دے کر کہہ رہی ہم نے نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر انتخابات لڑنے ہیں. سب سے پہلا نام سرفراز بگٹی وزیر داخلہ جس کے ہوتے ہوئے پاکستان کے اندر لوگ اٹھائے گئے, لوگ غائب ہوئے, لوگوں کا کوئی پتہ نہیں چلا. مسنگ پرسنز کے حوالے سے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بلایا گیا تھا جہاں پر بلوچستان کے اسٹوڈنٹس کو غائب ہوئے تھے, وہ معاملہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر موجود ہے. اور یہ وہی وزیر داخلہ ہیں جن کے ہوتے ہوئے ایم پی اوز کے تحت لوگوں کو گرفتار کیا گیا, لیکن ابھی یہ استعفیٰ دے کر کہہ رہے ہیں میں نے نون لیگ کے ٹکٹ پر انتخابات لڑنے. یعنی عجیب معاملہ ہے کہ قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض ہوتا ہے تو کہتا ہے نون لیگ کے ساتھ میں نے الیکشن لڑنے ہیں. یہ عجیب معاملہ ہے کہ ایف آئی اے کا ڈی جی ریٹائر ہوتا ہے تو نون لیگ کے ٹکٹ پر وہ انتخابات لڑتا ہے. عجیب معاملہ ہے کہ جو بھی بندہ کسی بھی محکمے سے ریٹائر ہوتا ہے نون لیگ کے یا تو ٹکٹ پر الیکشن لڑتا ہے یا سینیٹر بن جاتا ہے یا پھر اسے نواز دیا جاتا ہے, مشیر بنا دیا جاتا ہے. تو ایک اور نگران کابینہ کا جو وزیر ہے, وزیر داخلہ, اہم ترین پرسنالٹی سرفراز بگٹی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں استعفیٰ ان کا منظور ہو گیا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر انتخابات لڑوں گا. جمال خان رئیسانی اگین نوجوان بلوچستان سے, انہوں نے بھی استعفیٰ دیا, اور ایک اور استعفیٰ ہے جو کہ اس وقت تک آ چکا ہے. اب ایک اور خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ جناب جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے شیڈیول جاری کیا ہے, ای سی پی کے شیڈیول جاری کرنے سے چند آپ کہہ سکتے ہیں آدھا گھنٹہ پہلے یا گھنٹہ پہلے اسحاق ڈار نے شیڈیول جاری کر دیا. اب اسحاق ڈار نواز شریف صاحب کے سمدھی ہیں, نون لیگ کے جو اکانومی زار ہیں, بہت بڑی پرسنالٹی ہیں نون لیگ کی, بلکہ اکنامک ہیڈ مین بھی انہیں عمران خان کہتے ہیں. تو یہ بہت بڑی پرسنالٹی نون لیگ کی, بڑے قریب ترین شریف خاندان کی, وہ شیڈیول جاری کر دیتے ہیں, اور شیڈیول جاری کرنے کے بعد کہتے ہیں جی مجھے ایک سینیٹر صاحب نے بھیجا تھا اور یہ شیڈیول غلط تھا اور یہ فیک نیوز تھی جسے میں نے شیئر کر دیا اور مجھ سے بڑی غلطی ہوئی ہے. اس کے آدھے گھنٹے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان شیڈیول جاری کر دیتا ہے. طارق متین صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کی انفارمیشن کے مطابق جو اسحاق ڈار نے شیڈیول جاری کیا تھا یہ اصل والا شیڈیول تھا جو نون لیگ کو بھی بھیجا گیا تھا, اور بعد میں جب اسحاق ڈار یہ مار گئے, یہ کھچ ان سے پڑ گئی کہ انہوں نے ٹویٹ کر دیا, تو اس کے فوراً بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کچھ رد و بدل کر کے یہ شیڈیول دوبارہ سے جاری کیا ہے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.